युबय्यतून फ़युसाबुल विल्दान वद्दरारी बयातन अल आराफ लैला। ये बाब है, अगर किसी अहले कुफ़र पर, कुफ़र वालों के घर पर हमला किया जाए, शब खून मारा जाए, तो उसमें जो बच्चे और अहले खाना हैं उनको भी ये ज़ख़म या क़त्ल पहुँचे तो क्या ये जायज़ है? और इमाम बुखारी कहते हैं बयातन का माना है रात। इमाम बुखारी कहते हैं हमें बयान किया अली बिन अब्दुल्ला ने, वो कहते हैं हमें बयान किया सुफियान ने, वो कहते हैं हमें बयान किया ज़ुहरी ने, उबैदुल्लाह से इब्न अब्बास रदियल्लाहु अन्हुमा से, वो सअब बिन जस्सामा रदियल्लाहु अन्हुम से। क़ाल मर्रा बिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल अबवा औ बिवद्दान। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास से गुज़रे अबवा मुकाम से या वद्दान मुकाम से। फसुइला अन अहल दार, आपसे सवाल किया गया घर वालों के बारे में। युबय्यतून मिनल मुशरिकीन, वो मुशरिक जिन पर शब खून मारा जाता है। फ़युसाब मिन निसाइहिम व ज़रारिहिम, उनकी औरतें और उनके बच्चों को भी ये कत्ल पहुँच जाता है, क्या ये जायज़ है? क़ाल हुम मिनहुम, आपने फरमाया वो उन्हीं में से हैं। वसमअतुहु यक़ूल, और मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहते हुए भी सुना, ला हिमा इल्ला लिल्लाहि व रसूलिही, नहीं है हिफाजत, नहीं है एहतराम मगर अल्लाह और उसके रसूल के। इमाम बुखारी कहते हैं हमें बयान किया, और ज़ुहरी से वो कहते हैं कि उन्होंने सुना उबैदुल्लाह को इब्न अब्बास से, वो कहते हैं हमें बयान किया साहब ने फिर दरारी की, अहले खाना बच्चों के बारे में। और आमर हमें बयान करते थे इब्न शिहाब से, वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, हमने उसको सुना है ज़ुहरी से, वो कहते हैं हमें बयान किया उबैदुल्लाह ने इब्न अब्बास रदियल्लाहु अन्हुमा से, वो साहब से, आपने फरमाया हुम मिनहुम, वो उन्हीं में से हैं। वलम यकुल कमा क़ाल अमर हुम मिन आबाइहिम, और जिस तरह अमर ने कहा है ना कि वो अपने बापों से हैं, इस तरह नहीं कहा। इस पूरे बाब का मकसद ये है कि अगर इस्लामी लश्कर किसी जगह पर हमला करने जाता है और उनको किसी काफिर मुशरिक के घर पे रात को शब खून मारना पड़ता है, हमला करना पड़ता है, तो उस घर में बच्चे भी हैं और औरतें भी हैं, तो क्या इन बच्चों और औरतों को कत्ल किया जा सकता है कि नहीं? तो इस सिलसिले में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दो फरामीन हैं। सब का खुलासा ये बनता है कि मुतलक तौर पर औरतों और बच्चों को कत्ल करना जायज़ नहीं है। ये इस्लाम का हुस्न है कि इस्लाम सिर्फ़ और सिर्फ उसे कत्ल करता है कि जो इस्लाम के लिए, इस्लाम को दबाने की, इस्लाम को ख़त्म करने की कोशिश करता है। बाकियों को इस्लाम कुछ नहीं करता। औरत को, बच्चों को कत्ल करने से आपने मना किया। हदीस के अंदर आता है कि खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु जब जा रहे थे ग़ज़वा हुनैन, इस्लाम का आखिरी ग़ज़वा, आपने उनके पीछे ख़ास पैगाम भेजा कि जाओ इसे मना करके आओ कि औरतों और बच्चों को कत्ल ना करें। इसके अलावा कल इंशाल्लाह ये हदीस आएगी कि आपने किसी ग़ज़वे पर, ग़ालिबन उसी से वापसी पर ताइफ में आपने एक औरत को मक़तूल पाया। आपने फरमाया मैंने तुम्हें मना नहीं किया था औरतों को कत्ल नहीं करना। यानी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों और बच्चों को कत्ल करने से मना किया, ये तो है ही, लेकिन इसके साथ यहाँ तक भी हुक्म दिया कि अगर कोई अपना हथियार फेंक दे उसे नहीं कत्ल करना। और इसी तरह बाज़ रिवायात में बूढ़ों को भी कत्ल करने से मना किया गया, सिर्फ उसे कत्ल करो जो हथियार उठा के तुम्हारे साथ लड़ने के लिए आ रहा है, उसे कत्ल करने का हुक्म है। तो यहाँ पर मसला ये था कि सहाबी ने पूछा कि अल्लाह के रसूल हम उन्हें कत्ल करें, बच्चों को रात को शब खून मारते हैं अंधेरे में, हमें क्या पता, उनके बच्चे भी आते हैं आगे, उनकी औरतें भी आती हैं, अंधेरा होता है, हमें तो कत्ल करना होता है, असल अपने उस टारगेट को उस पहुंचना होता है, लेकिन उसके रास्ते में बाज़ दफ़ा बीवी और बच्चे आ जाते हैं, इसका क्या करें? आपने फरमाया वो उन्हीं में से। इसका मतलब ये है कि जब
تمہیں اپنا مقصد حاصل کرنے میں، مقصود تک پہنچنے میں بچوں اور عورتوں کی رکاوٹ ہو، پھر تم انہیں قتل کر سکتے ہو، بصورت دیگر نہیں۔ مشرکین کے نابالغ بچے، ان کا کیا حکم ہے؟ آیا کہ وہ جہنم میں جائیں گے کہ جنت میں جائیں گے، یہ ایک الگ بحث ہے۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح بخاری میں اس پر تفصیلی بات شروع میں کی ہے۔ یہ ایک الگ علمی بحث ہے، اس میں انشاءاللہ راجح یہی ہے کہ اگر وہ نابالغ فوت ہوئے ہیں بلوغت سے پہلے تو انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ انہیں معاف کر دے گا، کیونکہ وہ فطرت پر ہیں، ان کی فطرت ابھی بگڑی نہیں، تو اللہ تعالیٰ انہیں معاف کر دے گا۔ لیکن یہاں پر حکم ہے انہیں قتل کرنا جائز ہے، کیونکہ بعض دفعہ ایسی چیز بھی قتل کی جاتی ہے ضرورت کے تحت جس کو عمومی حالات میں قتل کرنا جائز نہیں ہوتا۔ اب جب آپ سمجھتے ہیں کہ بچوں اور بیوی کو قتل کیے بغیر آگے پہنچا ہی نہیں جا سکتا، تو ایسی صورت میں قتل ہو سکتا ہے، مشرکین کے بچوں کا اور ان کی بیویوں کا، بصورت دیگر نہیں۔ آپ نے جب ابو الحقیق کو ابن ابی الحقیق کو قتل کرنے کے لیے بھیجا، یہ یہود کا ایک سردار تھا اور انتہائی گھٹیا اور گرا ہوا انسان تھا، بکواسات کرتا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے، اور گالیاں اور غلط قسم کے اشعار مسلمان عورتوں کے بارے میں بنایا کرتا تھا۔ آپ نے جب اس کو قتل کرنے کے لیے دستہ بھیجا، اس سے بھی یہ کہا تھا کہ عورتوں کو بچوں کو قتل نہیں کرنا، لیکن جب رستے یہ انداز ایسا ہے، یصابو مجہول کا صیغہ، جس کا معنی یہ بنتا ہے کہ غیر اختیاری طور پر بے بس ہو کر اگر ہم ایسا کر دیں تو آپ نے فرمایا پھر ان کا حکم وہی ہے، یعنی انہیں بھی اس صورت میں قتل کرنا جائز ہے۔ اور اسی طرح اگر عورت لڑائی کرنے کے لیے آ جائے، جس طرح کہ ایک روایت کے اندر آتا، آپ نے کہا کہ عورت کو کیوں قتل کیا؟ صحابی نے کہا اللہ کے رسول میں اسے قتل نہیں کرنا چاہتا تھا، میں اسے قید کرنا چاہتا تھا، لیکن یہ مجھے قتل کرنے لگی تھی، پھر میں نے اس کو قتل کیا۔ آپ نے میرے سے کچھ نہیں کہا۔ تو ایسی صورت اگر بچہ بھی آپ کو ضرر پہنچانے کی کوشش کرے، عورت آپ کو ضرر پہنچانے کی کوشش کرے، ایسی صورت میں اسے قتل کیا جا سکتا ہے۔ ہاں اگر وہ ضرر نہیں پہنچا رہے اور آپ انہیں معاف کیے بغیر اپنے ٹارگٹ تک جا سکتے ہیں تو آپ حد الوسع کوشش کریں کہ انہیں ضرر نہ پہنچائیں۔ لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے بغیر ممکن نہیں، پھر آپ اضطراری طور پر مجبوری کی حالت میں انہیں بھی قتل کر سکتے ہیں تاکہ جلد اپنے ٹارگٹ کو پورا کریں، اس میں کوئی رکاوٹ نہ آ جائے۔ یہ ہے امام بخاری رحمہ اللہ کی اس باب سے مراد۔ باقی اسی کے متعلقہ کل انشاءاللہ 2 احادیث مزید آ رہی ہیں، کل اس مسئلے کو مزید مکمل کیا جائے گا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے وہ ہمیں ان احادیث کو سمجھنے کی اور ان کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ حدیث نمبر 3012 اور 13۔